बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अक्सर बेशतर बरतानिया की जो नए इमिग्रेशन कवानीन आए हैं उनके हवाले से कोई ना कोई वीडियो बना रहा होता हूँ, आपको खबरों से आगाह कर रहा होता हूँ। जो वहां पर रहने वाले पाकिस्तानी हैं, चाहे वो स्टूडेंट वीजे पर हो, स्किल वर्कर वीजे पर हो, वर्क वीजे पर हो, स्पाउस वीजे पर हो, उनके साथ जो स्पेसिफिकली वाकयात रूनुमा हो होते हैं वो वाकयात मैं आपको यहाँ पर बयान कर रहा होता हूँ। अक्सर लोग ये शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं कि भाई आप बुरी खबरें सुना रहे होते हैं। भाई मैं घर में नहीं बना रहा होता हूँ खबरें, जो खबरें आ रही होती हैं मेरा काम होता है उन खबरों को आप तक पहुंचाना। लेकिन आज जो खबर मैं आपको सुनाने जा रहा हूं भाई, वो सुन के आपके भी होश उड़ जाएंगे। एक 22 साल का पाकिस्तानी बच्चा जो आज से 15 साल पहले बरतानिया गया था पाकिस्तान से। साल 2010 में जब इसकी उम्र 7 साल थी, ये अपने भाई के साथ, अपने वालिद और वालिदा के साथ ईस्ट एंग्लिया बरतानिया जाता है। गालिबन इसको बरतानिया की सिटीजनशिप मिल जाती है। लेकिन जनाब 2 साल पहले इस पर 3 किस्म के मुकदमात बनाए जाते हैं और बड़े संगीन नौयत के इस पर मुकदमात बनाए जाते हैं। कन्विक्टेड हो जाता है, 2.5 साल की सजा सुना दी जाती है। और जब पिछले साल इस पर डिपोटेशन लग जाती है, इसको कहा जाता है कि इसको बरतानिया से डिपोर्ट किया जाए, क्योंकि बरतानिया का जो नया कानून आया कि भाई अगर आप कोई जुर्म करेंगे और कन्विक्टेड हो गए तो नो मैटर बाय व्हाट आप बरतानिया के सिटीजन हैं या नहीं है, अगर आप पैदा बरतानिया में नहीं हुए तो आपको उस मुल्क डिपोर्ट कर दिया जाएगा जिस मुल्क में आप पैदा हुए थे। इसको डिपोर्ट करने लगे थे 22 साल के पाकिस्तानी स्टूडेंट को। ये नौजवान था, इसके साथ क्या हुआ, एक ऐसा मौजज़ा कि आखिरी वक्त पे इसकी डिपोर्टेशन रुक गई। अब आप ये पूरा वाक्य सुनेगा, आपके अपने भी होश उड़ जाएंगे। और ये जो मुकदमात हैं ये छोटे मुकदमात नहीं है। शॉपलिफ्टिंग बहुत बड़ा मुकदमा होता है भाई, चोरी करना। दूसरा, एक भरे हुए स्कूल में, जिस स्कूल में ये बच्चा पढ़ता था, उसी स्कूल के अंदर ये चाकू लेके चला गया, तेजधार आला लेके चला गया। सोचिए कितना बड़ा मुकदमा है। इससे बड़ा मुकदमा सुनिए, क्लास ए और बी लेवल की मनशियात का ना सिर्फ इस्तेमाल करना, उसकी तरसील करना। ये 3 मुकदमात इस पर बनाए गए थे और 30 महीने की सजा सुनाई गई थी। मैं पूरा वाकया आपको बयान करता हूं। जनाब, होता ही है, साल 2010 में ये 7 साल का बच्चा जिसका नाम इजहान होता है, गूगल करेंगे पूरी स्टोरी आपके पास आ जाएगी, लेकिन मेरा पूरा वाकया सुन लीजिएगा, उसके बाद आपने जाके डिटेल में और भी पढ़ लेना है। इजहान नामी ये बच्चा जिसकी उम्र 7 साल होती है, साल 2010 में अपने भाई, वालिद और वालिदा के साथ पाकिस्तान से ये ईस्ट एंग्लिया शिफ्ट कर जाता है, वहां पर चले जाता है। अच्छा, ये स्टूडेंट बड़ा शानदार होता है, ये रग्बी भी खेल रहा होता है, ये क्लास में स्टडीज में भी बड़ा शानदार किस्म का होता है और गालिबन शायद इसको सिटीजनशिप भी मिल जाती है। 2022 और 2023 के दरमियान इसकी जिंदगी पलट जाती है। इस पर 3 बड़े संगीन किस्म के मुकदमात दर्ज होते हैं। एक, चोरी करते हुए पकड़ा जाता है, शॉप में से कोई चोरी कर रहा होता है, पैसे अदा नहीं किए और पकड़ा गया वो। दूसरा, इसको स्कूल से इसलिए निकाला गया क्योंकि एक भरे हुए स्कूल के अंदर चाकू लेके पहुंच जाता है। जनाब, इसकी शिकायत होती है और इसको निकाल दिया जाता है स्कूल से। उसके बाद ये मनशियात भी किस लेवल की, क्लास ए और क्लास बी लेवल की मनशियात की तरसील करते हुए पकड़ा गया। इसको मार्च 2024 में इस पर डिपोटेशन लग जाती है, क्योंकि जनाब इसको 30 महीने की सजा सुना दी जाती है और मार्च 2024 में कह देते हैं कि जनाब इसको आपने डिपोर्ट कर देना है। अभी इसकी उम्र 22 साल है। जब ये साल 2010 में बरतानिया आया था उस वक्त इसकी उम्र 7 साल थी। अब होता क्या है, इसकी एक मेडिकल रिपोर्ट अदालत के अंदर जमा कराई जाती है। जो ट्राइब्यूनल होता है ना, जो इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल्स होते हैं, वहां पर एक रिपोर्ट जमा कराई जाती है और ये कहा जाता है कि जनाब ये पीटीएसडी यानी पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर का शिकार है। इसके अलावा एडीएचडी जो ये होती है ना, अटेंशन डेफिसिट और हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ये इन बीमारियों का शिकार है। और इन्हीं बीमारियों की शिकार होने की वजह से इसको मनशियात का आदी बन गया या मनशियात की तरसील करने लगे। इस तरह की कुछ मुहिम किस्म की बात लिखी थी, यानी इन बीमारियों की वजह से ये इस तरह की एक्टिविटी के अंदर पड़ गया था। और अगर इसको पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया गया, क्योंकि ऑब्वियसली जब ट्राइब्यूनल में पूरी अपील डाली जाती है तो एक मुद्दा बयान किया जाता है ना, इन्होंने कहा कि जनाब अगर इसको पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया जाता है तो इसके जो ये मामलात हैं या जो मेडिकल रिपोर्ट है ये मजीद ज्यादा इसके लिए संगीन सूरत हाल इख्तियार कर जाएंगे। प्लस सिर्फ ये वजह नहीं थी, दूसरी वजह, भाई ये आउटस्टैंडिंग किस्म का स्टूडेंट था। ये अपने ग्रेड्स में बड़ा शानदार था, ये स्पोर्ट्स में बड़ा शानदार था। यानी एक ऐसा स्टूडेंट था जो किसी भी मामले के अंदर बहुत आगे हुआ करता था, चाहे वो पढ़ाई के मामलात हों, दीगर एक्टिविटीज हों, चाहे स्पोर्ट्स हो, ये अपने आप को मनवाता था
اور اسی وجہ سے عدالت کے اندر باقاعدہ یہ کہا گیا کہ جناب یہ بڑا شاندار قسم کا آؤٹ سٹینڈنگ قسم کے اس کے ریکارڈز ہیں، آؤٹ سٹینڈنگ قسم کی اس کی اسٹڈیز ہیں، آؤٹ سٹینڈنگ قسم کے اس کی جو ہے نا اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں، لیکن چونکہ اپنی بیماری اس کی تھی اور شاید اس کے والدین اس کی اس بیماری کو سمجھ نہیں سکے، اس کا اندازہ نہیں لگا سکے، اور اسی وجہ سے یہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کے اندر پڑ گیا. اس کو سزا سنائی گئی، اس نے سزا اپنی غالباً شاید کاٹ لی ہے یا کاٹ رہے ہوں گے، کیونکہ برطانیہ کا جو نیا قانون آیا نا کہ اگر آپ کوئی بھی جرم کرتے ہوئے پکڑے گئے، کوئی بھی کنوکٹڈ ہو گئے، ٹھیک ہے، آپ پر جرم ثابت ہو گیا، سزا ہو گئی، اب آپ 30% یا 20% اس سزا کا برطانیہ میں گزاریں گے، پھر آپ کو اس ملک ڈیپورٹ کیا جائے گا جس ملک میں آپ پیدا ہوئے ہیں، نو میٹر بائی واٹ، کہ اگر آپ کے پاس برطانیہ کی سٹیزن شپ ہے یا نہیں ہے. لیکن اگر آپ برطانیہ میں بائی بانڈ برٹش سٹیزن نہیں ہے تو بھائی پھر آپ کو اس ملک ڈیپورٹ کیا جائے گا جس ملک سے آپ آئے تھے. تو اچانک جب اس کی ڈیپورٹیشن لگ چکی تھی، انہوں نے ٹرائبونل میں جا کے اپیل کی اور پھر جج صاحب نے یہ فیصلہ سنایا کہ نہیں، اس کو ڈیپورٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اگر اس کو ڈیپورٹ کیا جائے گا تو پاکستان میں اس کی جو بیماریاں ہیں وہ مزید بڑھ جائیں گی، اور اوبیسلی جب یہ بیماریاں بڑھیں گی تو اس کے لیے اور مشکلات پیدا ہوں گی. تو ہیومن رائٹس کی بنیاد پر اس کی ڈیپورٹیشن کو روک دیا گیا، اور بہت بڑی خبر ہے کیونکہ اس کے جو جرائم تھے وہ کم نہیں تھے جو اس پر الزامات لگائے گئے تھے. شاپ لفٹنگ کا بہت بڑا جرم ہوتا ہے بھائی، یہ چھوٹا جرم نہیں ہوتا جو لوگ سمجھتے ہیں کہ چھوٹا جرم ہے، نہیں، یہ بہت بڑا جرم ہوتا ہے کہ اگر آپ دکان سے چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے، آپ نے اس کی قیمت ادا نہیں کی، آپ کی امیگریشن کی ستیہ ناش ہو جاتا ہے آپ کے کیس کا. دوسرا، اتنا سنگین جرم کہ بھائی ایک ایسے اسکول کے اندر آپ چھرا لے کے چلے گئے، چھرا اس کے پاس تھا اور یہ اسکول کے اندر لے کے چلا گیا. سوچئے کتنا سنگین قسم کا جرم ہے، اس کی تو معافی نہیں ہے نا بھائی، یہ بہت سنگین قسم کا جرم تصور کیا جاتا ہے. اس سے بڑا جرم منشیات کی ترشید، وہ بھی کلاس اے لیول کی اور بی لیول کی. مارچ 2024 میں اس کی ڈیپورٹیشن لگی تھی، جو میں پوری ڈیٹیلز پڑھ رہا تھا، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ عدالت میں جاتا ہے، اور عدالت میں جاتا ہے تو اس کی جو یہ ڈیپورٹیشن ہے اس کو روک دیا گیا ہے. تو میں نے ویسے جتنے بھی ابھی تک واقعات دیکھے ہیں لوگوں کی لائف کے حوالے سے، جو لوگوں نے مجھے اپنے واقعات بیان کیا، اب یقین کیجئے برطانیہ میں پاکستانی کمیونٹی کافی بڑی تعداد میں مطلب رابطہ کرتی ہے، بات کرتی ہے، بتاتے ہیں اپنے کیسز کا، دیگر چیزوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، اور ان کے کنسنٹ کے ساتھ، مطلب وہ کہتے ہیں کہ جناب ہماری باتوں کو آپ شیئر کیا کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ تاکہ لوگوں کے لیے مشکلات نہ ہو سکے، دیگر لوگوں کے لیے مشکلات نہ ہو سکیں. اس میں کبھی کبھی وہ اپنی شناخت کو چھپانے کی بات کرتے ہیں، اور وہ آبویسلی ہم ان کی شناخت کو محفوظ، لیکن یہ سٹوری اگر آپ گوگل کریں گے نا، آپ لکھیے گا تو آپ کو تمام چیزیں آ جائیں گی. اذہان اس کا غالباً نام ہے، اور برطانیہ کا یہ معاملہ ہے. ایسٹ اینگلیا میں یہ آئے تھے اپنے والد، والدہ اور بھائی کے ساتھ. اب بنا ان کے بارے میں کہہ دیا کہ نہیں، ان کو برطانیہ میں رہیں گے، اپنی جرم کی سزا کاٹیں گے. 2 وجوہات بیان کی گئی ہیں، دونوں وجہ میں، پہلی وجہ یہ کہ یہ آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ ہے، جسٹ بیکاز کہ یہ بہت بہترین اسٹوڈنٹ ہے، اور دوسرا کیونکہ یہ جن بیماریوں کی وجہ سے ان ایکٹیویٹیز میں پڑا تھا، ان بیماریوں کا ان کے والدین کو اندازہ نہیں ہو سکا، اس لیے نہ چاہتے ہوئے وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں پڑ گیا. اب آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.